बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान है। मेरे देखने वाले बहन भाई खैर औफियत से होंगे। अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं आपकी ढेर सारी दुआओं के सदका अल्हम्दुलिल्लाह। हम का सारा सामान जी मैं लेके आ गया हूँ। ये देखिए मिसाले जहाँ सारे आ गए हैं, टमाटर वगैरह सारा हमने बना लिया है। मैंने चूल्हे पे चढ़ा दिया है, घी गर्म हो गया है। अब इसमें हम थूम ऐड करेंगे। हाँ, बन गया। चलें अब इसको शामिल कर लेता हूँ। है ना तैरा धो रही है चावल जो है ना हम लेके आए हैं माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी क्वालिटी का चावल है। तैरा इसको धो देगी तो मजीद बेहतर हो जाएगा। और साफ सुथरा चढ़ा दिया ना, हम भी जल्दी कर रहे हैं कि हम अपना काम जो है जल्दी जल्दी हमने बाहर निकाल के रख दिए हैं क्योंकि इसको पोस लग चुकी है। और देग में हमने पानी ऐड कर दिया है। जब तक उसको उबाल आता है तब तक ये हमारे चावल थोड़े खुश्क हो जाएंगे। फिर इंशाल्लाह इसको उबाल जब आएगा तो नमक टेस्ट करके फिर चावल डाल देंगे। थोड़ी देर के बाद बिरयानी रेडी जी अल्हम्दुलिल्लाह। देग हमारी रेडी हो चुकी है। मैंने इसको दम लगा के रख दिया है। आधे घंटे के बाद इंशाल्लाह दम खुलेगा तो फिर इंशाल्लाह खाने के लिए तैयार हो जाएगा। करने के लिए थोड़े से चावल मैंने बाहर निकाले हैं कच्चे। जी अब लेकर जा रहे हैं फातिमा बाजी को हॉस्पिटल, क्योंकि हमें तकलीफ़ें जो है ना घेर लिया है। एक तकलीफ़ से अभी ख़त्म नहीं होती और दूसरी तकलीफ़ में हम आ जाते हैं। और हमारी फातिमा जो है ना इसकी तबीयत ख़राब है। अभी महीना भी 7वां चल रहा है, लेकिन वो कहते हैं कि बच्चे की पैदाइश जो है ना वो होने वाली है। आप बच्चा जो है ना जम्मुवाल है, क्योंकि तबीयत जो है ना फातिमा की बहुत ज़्यादा दर्द है, इसे दर्द हो रहा है बहुत ज़्यादा। इसी वजह से हम हॉस्पिटल लेकर जा रहे हैं। वो कहते हैं कि बच्ची है और आप बच्ची ने पैदा करवा लें, वरना आप पैदा नहीं करवाएंगे तो उसकी जान पे भी बन सकती है। हमने कहा है कि अल्लाह पाक का आसरा है, आप करें। और बट्ठे से पैसे भी मांगे हैं हमने उधारे, देखें वो देते हैं कि नहीं। जान क्या कहा है उन्होंने? हाल तो कुछ नहीं किया, चुप करके बैठे रह गए। कल हो के मंगते खड़े हैं बात नहीं बजे सारे को आना टक्का ही बोतल लवाई से जी हाँ। बच्ची के फेफड़े कमजोर हैं, पूरा महीना 7वां है। जी हाँ, अभी महीने भी तो कम है बात भी हो बाहू वाले पता नहीं टीके शीके लाने बोतल ने दर्द मठा देगे बहुत दर्द छे। जी और सुबह का फिर से वही दर्द है बेचारे होने के बाद जले दर्द छिड़े बच्चे ही बात बच्ची नहीं खड़ सकती। जी हाँ देखो अल्लाह जिंदगी देवे थी 7 माह बचता वे नन। जी हाँ बच जाते हैं। दुआ अल्लाह को मंगती बैठी हैं पहली टेंगे ये धी भी साढ़े की अल्लाह की रहमत है। बेटी तो अल्लाह की रहमत होती है और अल्लाह पाक राजी होता है। दो बाजियां हैं जिनकी तरफ से पानी हमने कल चलाया था और अल्लाह ताला से दुआ भी की थी। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। उनकी तरफ से जो अमानत बच गई थी वो अल्लाह के नाम की थी, तो मैंने सोचा कि आज चावल बना देते हैं और उनको चावल खिला देते हैं। हमारी पूरी फैमिली माशाल्लाह बड़ी फैमिली है तो सबको खिला देते हैं। जहाँ तक पहुँचेगी तो अल्लाह ताला से इल्तिजा करते हैं, दुआ करते हैं अल्लाह ताला अपनी प्यारी बारगाह में कबूल फरमाए, क्योंकि वो बहुत बड़ा गफूर रहीम है। जितना उसका बंदा उसके नाम पे देता है तो वो बंदे को यहाँ भी अता करता है और आखिरत में भी हिस्सा उसका रख लेता है और यहाँ भी उसका रद्द बदल अता करता है और आखिरत में भी बहुत बड़ा अजर अजीम से नवाजेगा। वो हमारा बहुत प्यार करने वाला रब है जो 70 माओं से भी ज़्यादा मोहब्बत करता है, अपने बंदे को प्यार करता है। ये तो बंदे की फितरत है कि नाफरमान हो जाता है, गुनाह करता है, सोचता नहीं है कि मैं किस काम के लिए यहाँ पे भेजा गया हूँ और मेरे ज़िम्मे क्या काम लगे थे। लेकिन यहाँ पे ख़ताएँ भी करता है, गुनाह भी करता है, लेकिन वो ये समझता है कि मुझे किसी ने नहीं देखा। रात के अंधेरे में भी छुप के गुनाह करे तब भी उसको देखने वाली ज़ात देख रही है। 24 घंटे उसको कोई ना कोई देख रहा है, लेकिन फिर भी वो ये सोचता है कि मुझे किसी ने नहीं देखा। बंदे को चाहिए कि अपनी ज़िंदगी में, हालांकि हम सब देख चुके हैं, हमने सब ने देखा कि हम सब मौजूद भी होते थे आसमां बाजी पे, लेकिन हमारे हाथ में कुछ नहीं था, हम कुछ कर नहीं सकते थे, बेबस थे, सभी बेबस थे। और हम ये चाहते थे, हमारी सोच होती थी कि आसमां ठीक हो जाए, लेकिन हमारे दिल में कभी ख्याल भी नहीं आया था कि आसमां बाजी हमें छोड़ के चली जाएगी, वो हमसे इतनी दूर चली जाएगी कि हम सारी ज़िंदगी उसको ढूंढते रहें कि हमें नहीं मिलेगी। लेकिन ये अल्लाह ताला के इख्तियार में है कि जब वो बुलाता है या किसी को आजमाता है या किसी को तकलीफ़ में मुबतला करता है, उसकी पकड़ बहुत सख्त होती है। जब वो पकड़ लेता है तो चाहे उसके ऊपर हज़ारों क्या लाखों की भीड़ भी मौजूद हो, लेकिन वो बेबस होते हैं, कुछ नहीं कर सकते। हमने भरपूर कोशिश की और जितनी ही मेरी बाजियों ने, माओं ने, सब ने मिल के तावन भी किया। उनके तावन से, उनकी सपोर्ट से, उनकी दुआओं का सदका अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोई जगह नहीं छोड़ी। आपके सामने हम लोडर को हर तरफ घुमाते रहे, फिराते रहे। जहाँ भी हमें किसी ने कहा कि फ़लानी जगह पे कोई दम वाला है, वहाँ से दम करवाओ, हम ठीक हो गए थे तो आसमा भी ठीक हो जाएगी, हम वहाँ फ़ौरन चले जाते थे। डॉक्टर का बताते थे तो फ़ौरन आसमा को लेके जाते थे। हम तो ये चाहते थे कि आसमा ठीक हो जाए, लेकिन इंसान सिर्फ सोच सकता है, इंसान के इख्तियार में होता है सोचना। बाज़ औक़ात कोई काम ऐसे होते हैं कि हम ये चाहते हैं कि ये काम जल्दी हो जाएं, लेकिन उनमें ताख़ीर हो जाती है, वो काम देर से होते हैं, क्योंकि ये इंसान की सोच होती है कि जल्द हो जाए। लेकिन जो टाइम मुकर्रर होता है वो हमारे रब को पता होता है कि वो टाइम पे ही होता है, क्योंकि वो हमारे रब के पास से लिखा हुआ मुकर्रर किया हुआ टाइम है। लेकिन हमारी ज़िंदगी भी
ایک قرض ہے. جیسے ہم یہاں پہ موجود ہیں تو ہم یہاں پہ صرف امتحان کے لیے بھیجے گئے ہیں. جی میں بچہ سکول میں تعلیم حاصل کرتا ہے تو استاد اس سے امتحان لیتے ہیں, پھر وہ محنت کرتا ہے, پھر کامیاب ہو جاتا ہے, پاس ہو جاتا ہے. تو ہم بھی دنیا میں اس لیے بھیجے گئے ہیں کہ ہم یہاں پہ امتحان دینے کے لیے آئے ہیں. ہم یہاں پہ یہ سوچتے ہیں کہ یہ میرا ہو جائے, وہ میرا ہو جائے, یہ کم ہے, وہ کم ہے, لیکن ہمیں یہ سوچ نہیں سوچنی چاہیے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ میرے احکامات کو پورا کرنا, رزق کے پیچھے تم کبھی نہ بھاگنا, رزق تمہارے پیچھے بھاگے گا. لیکن یہاں پہ ہم نے الٹا کام کیا ہوا ہے کہ ہم رزق کے پیچھے بھاگتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کو چھوڑ دیتے ہیں. اسی لیے تو ہمارے گھر میں اخراجات پورے نہیں ہوتے, ہمارے گھر سے پریشانیاں نہیں جاتی, ہمارے گھر سے تکلیفیں نہیں جاتی. پھر ہم یہ سوچتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس پریشانی میں مبتلا کر دیا ہے, ہم نہ جانے کیسی کیسی باتیں کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو فرشتہ صفت انسان ہے, یقین کریں ہم ان کو فرشتہ مانتے ہیں کیونکہ غریبوں کے وہ صحیح رہنما ہیں. اللہ کی رضا کی خاطر غریبوں کے بارے میں سوچتے ہیں, غریبوں کے ساتھ تعاون کرتے ہیں, غریبوں کے دکھ سکھ کو اپنا دکھ سکھ سمجھتے ہیں, کسی ضرورت مند کو دیکھتے ہیں, اسی وقت چاہے خود جیسے بھی حالات ہوں کسی سے مانگنے کیوں نہ پڑے, مانگ کے وہ ہمارے لیے بھجوا دیتے ہیں. یہ ہیں وہ اللہ کے نیک بندے جن کا اللہ پاک نے قرآن مجید میں بھی وعدہ فرمایا ہے کہ جو میرے مومن بندے ہیں ان کو نہ دنیا میں کوئی پریشانی ہوگی نہ ہی آخرت میں کوئی پریشانی ہوگی. یہ وہ نیک بندے ہیں. اللہ تعالیٰ سے ہماری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو اور زیادہ عطا فرمائے تاکہ اسی طرح وہ جس طرح انسانیت کی خدمت کرتے ہیں, راہ للہ اللہ پاک کی ذات کے لیے کوشش کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کی کوشش کو قبول فرمائے. اور جو بندہ اپنے ہاتھوں سے دے کے جائے گا, دنیا کا مال تو عارضی ہے, جب بندے کی سانس نکل جاتی ہے ایک سانس کا فرق ہے اس جہان میں اور اس جہان میں. اگر سانس چل رہی ہے تو یہ جہان ہے, اگر سانس رک جاتی ہے تو پھر وہ جہان ہے. اکثر لوگ یہ کہتے ہیں کسی کو تکلیف میں دیکھا, کسی کو مشکل وقت میں دیکھا, یہ سوچتے ہیں کہ جب کوئی فوت ہو جاتا ہے تو لوگ اکثر میں نے سنا لوگ کہتے ہیں کہ وہ دنیا کے دکھوں سے آزاد ہو گیا, لیکن ان کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ یہ تو عارضی زندگی تھی اور یہاں پہ تو بندہ تکلیف میں مبتلا ہوتا ہے تو موت آ جاتی ہے, بندہ مر جاتا ہے, یہاں سے چلا جاتا ہے. لیکن جب قبر میں آنکھ کھلے گی تو وہ مکمل زندگی ہے. وہاں پہ جب آنکھ کھلے گی تو اس کے بعد موت نہیں آئے گی. جو تکلیف ملے گی وہ مکمل رہے گی, جو پریشانی ملے گی وہ مکمل رہے گی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ تمام آگے کی منازل اللہ تعالیٰ آسان کرے. اللہ تعالیٰ کوئی پریشانی کسی مسلمان کو نہ دکھائے کیونکہ اس کا عذاب بہت سخت ہے. اللہ تعالیٰ اپنے عذاب سے ہر مسلمان کو محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قبر اور حشر کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ ہمیں سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب پہ راضی ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی خطاؤں سے درگزر فرمائے. بس یہ ہیں کچھ باتیں ہوتی ہیں جو بندے کو سوچنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے دماغ دیا ہے, اللہ تعالیٰ نے سوچنے کا جو ہمیں یہ دماغ دیا ہے ہم سوچتے ہیں. اس میں ہم یہ نہیں ہے کہ صرف بری سوچ ہی سوچ سکتے ہیں, اچھی سوچیں بھی سوچ سکتے ہیں. ہم نماز کی طرف آ سکتے ہیں, قرآن مجید کی طرف آ سکتے ہیں. اگر نہیں پڑھے ہو تو کسی پڑھے لکھے سے پڑھ سکتے ہیں, پوچھ سکتے ہیں. لیکن یہ کام ایسے ہیں جو ایک دن ہمیں یاد آئیں گے, لیکن اس وقت ہم کرنا چاہیں گے کہ کاش ہمیں مہلت دی جائے, لیکن اس وقت ہمیں مہلت نہیں ملے گی. کیونکہ یہ حقیقت ہے کہ کہتے ہیں نا کہ قبر شک ہے, موت برحق ہے. ہر بندہ مانتا ہے کہ موت برحق ہے, لیکن یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ کب آئے گی. ابھی بیٹھے ہیں, تھوڑی دیر پتہ چلے کہ میں نہیں ہوں, آپ نہیں ہیں, یہ تو اللہ پاک بہتر جاننے والا ہے. بس دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کی خطاؤں سے درگزر فرمائے. آمین یا رب العالمین. اب سب سے پہلے اپنی باجیوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ سب کو چاول کھلاتے ہیں. ہاتھ اٹھائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد مبارک وسلم وصلوا علیہ. اے میرے پیارے پروردگار, تیری رضا کی خاطر کال ہم نے دودھ والا میٹھا پانی چلایا. یا اللہ سبیل چلائی, نیاز حسین تھی ہم نے چلائی, یا اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ پاک آج ہم نے چاول بنائے ہیں, تیری رضا کی خاطر بنائے ہیں, تیری خوشی کی خاطر بنائے ہیں, نیاز حسین بنی ہے. یا اللہ اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ پاک جتنا اس پہ خرچ آیا ہے میری باجیوں کا, اس سے دگنا چگنا کر کے ان کو عطا فرما. ان کے ماں رزق کی حفاظت فرما, ان کی اولاد کی حفاظت فرما. شیطان کے شر سے, دشمن کے شر سے ان کو اپنے حفظ و امان میں جگہ عطا فرما. یا اللہ پاک ان کے گھر میں جو پریشانیاں موجود ہیں, جو آنے والی ان کو دور فرما. ان کے گھر میں جو مصیبتیں موجود ہیں یا آنے والی ان کو دور فرما. زمینی آسمانی بلاؤں سے ان کی حفاظت فرما, زمینی آسمانی آفتوں سے ان کی حفاظت فرما. ان کو دشمن کے شر سے محفوظ فرما, دشمن کا وار خطا فرما. یا اللہ پاک جس طرح وہ کرنا چاہتی ہیں اسی طرح آسانی نصیب فرما. ان کے راستے میں جو رکاوٹیں ہیں دور فرما. ان کے کاروبار میں جو مشکلات ہیں ساری مشکلات کو دور فرما. ان کے بچوں کی عمر دراز فرما. جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں اس میں کامیابیاں عطا فرما.
جو پڑھ چکے ہیں اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ پاک ان کے گھر میں جو بھی مسئلے مسائل چل رہے ہیں آسانی نصیب فرما۔ یا اللہ پاک ان کو ڈھیر ڈھیر خوشیاں عطا فرما، ان کے چہرے ہمیشہ ہنستے مسکراتے کھلکھلاتے رہیں۔ یا اللہ پاک جس طرح وہ انسانیت کی، غریب انسانیت کی خدمت کرتے ہیں، یا اللہ پاک ان کو مالا مال فرما، جتنا وہ تیرے راستے پہ دے رہے ہیں اسے اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اس کے رد و بدل ان کو اتنا عطا فرما کہ گھر میں رکھنے کی جگہ نہ ملے۔ یا اللہ پاک ان کی یہ نیکیاں قبول فرما۔ یا اللہ پاک جتنی وہ نیک صالح عمل کر رہے ہیں اس سے زیادہ ان کو توفیق عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہمارے گھر پہ رحمت نازل فرما، ہم سب میں اتفاق محبت بھائی چارہ نصیب فرما۔ یا اللہ پاک ہمارے کاروبار میں، ماں رزق میں، اولاد میں، صحت میں، جان و مال میں برکتیں رحمت نازل فرما۔ یا اللہ پاک ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، تمام امت مسلمہ کی خطاؤں سے درگزر فرما، تمام امت مسلمہ کی خیر فرما، جن کے گھر میں پریشانیاں ہیں، تکلیفیں ہیں، یا اللہ پاک تمام پریشانیاں دور فرما، جو گھروں میں ہاسپٹل میں بیمار ہیں، لا علاج ہیں، ان سب کو شفا عطا فرما۔ ہمارے گھر میں جو بیمار ہیں یا اللہ پاک ان کو صحت عطا فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما، تمام امت مسلمہ پہ راضی ہو جا، امت محمدیہ کی خیر فرما، امت محمدیہ کے گناہوں کو معاف فرما۔ اے میرے مالک خالق تو بہت بڑا غفور رحیم ہے، ہم سب نے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، یا اللہ ہمارے ہاتھ اٹھائے گئے اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا اللہ پاک جتنی میری باجیاں، میرے بہن بھائی، میرے دیکھنے والے جتنا بہن بھائی ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اس نیک مقصد میں چل رہے ہیں ان کا چلنا قبول فرما، جتنا وہ تعاون کر رہے ہیں ضرورت مند کے کام آ رہے ہیں، یا اللہ پاک ان کا یہ قیمتی سرمایہ جو کہ دن رات وہ محنت کرتے ہیں، خون پسینہ جلا کے کماتے ہیں، اس میں سے نکال کے دے رہے ہیں، یا اللہ قبول فرما۔ یا اللہ پاک ان کی یہ محنت قبول فرما، ان کی یہ کوشش قبول فرما، ان کی یہ نیکی قبول فرما۔ یا اللہ پاک ان کے دل کی ہر نیک تمنا کو پورا فرما۔ یا اللہ پاک جتنے میرے دیکھنے والے پیارے بہن بھائی ہیں ان کے دل کی جو بھی نیک تمنا ہے، خواہشات ہیں، پوری فرما، جس طرح وہ کرنا چاہتے ہیں اسی طرح آسانی نصیب فرما، جس طرح انہوں نے سوچا ہوا ہے ویسے آسانی نصیب فرما، ان کے گھر میں جو مشکلات ہیں دور فرما۔ یا اللہ پاک جو میری باجیاں بے اولاد ہیں ان کو نیک نرینہ اولاد عطا فرما، جو میری بہنیں بے سہارا ہیں یا اللہ پاک ان کو نیک سہارا نصیب فرما، جو بے روزگار ہیں ان کو رزق حلال عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہم جیسے گناہگاروں کی بے حساب کتاب بخشش فرما، ہم سب کو صالح عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو سفر میں چل رہے ہیں خیر و عافیت ان کو ان کی منزل مقصود تک پہنچا دے۔ یا اللہ پاک تمام امت مسلمہ پہ راضی ہو جا، ہم سب کی گناہوں سے درگزر فرما، ہمیں سچی توبہ کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ پاک تو ہی رحمان رحیم ہے، یا اللہ ہم تیرے سامنے التجا کرتے ہیں، عرض کرتے ہیں، یا اللہ ہماری عرض کو قبول فرما، ہم سب کی خطاؤں سے درگزر فرما، ہماری اس دعا کو عاجزانہ دعا کو اپنی پیاری رحمت کے صدقے قبولیت نصیب فرما، جو مانگ رہے ہیں یہ بھی عطا فرما، اور جو ہم نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرما۔ اے میرے پیارے پروردگار تو ناممکن کو ممکن کر دیتا ہے۔ اے میرے مالک ہمارے گھر میں جو مشکلات ہیں، جو پریشانیاں ہیں، جو تکلیفیں ہیں، جو ٹینشن ہیں، یا اللہ تمام تکلیفیں پریشانیاں دور فرما، اور ہم سب کو اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے چھوٹے بڑے سب کو سب کی حفاظت فرما، سب کو ایک دوسرے کے ساتھ محبت سے پیش آنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہمارے گھر میں تو ہی رحمان رحیم ہے، جو مشکلات ہیں موجود ہیں، جو آنے والی ہیں تکلیفیں دور فرما، جس طرح تو نے ہمیں یہ خوشی دکھائی ہے، یا اللہ پاک اس بچی کی عمر دراز فرما، میری بھابھی کو صحت عطا فرما۔ یا اللہ پاک جو گھر میں ہمارے گھر میں پریشانیاں ہیں تکلیفیں موجود ہیں، میرے مسیر کو اس کو صحت عطا فرما۔ یا اللہ پاک ہم سب کی خیر فرما، امت مسلمہ کی خیر فرما۔ یا اللہ پاک جو چلے گئے ہیں ان کی قبروں کو کشادہ فرما، ان کے آگے کی منازل آسان فرما، ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما۔ یا اللہ پاک جو سنت و فرائض قضا ہو گئے ہیں پیارے محبوب صدقے معافی عطا فرما۔ یا اللہ پاک ان سب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ والا مقام عطا فرما۔ اے میرے مالک خالق تو ہی رحمان رحیم ہے، دعاؤں کا سننے والا، یا اللہ ہماری اس عاجزانہ دعا کو، ہماری عرض کو، التجا کو، یا اللہ اپنی پیاری رحمت کے صدقے اپنی پیاری بارگاہ میں قبولیت نصیب فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وصحبہ وسلم۔ اللہ جی الحمدللہ دعا ہم نے کرائی، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے۔ چلیں بھائی بسم اللہ پڑھ کے شروع کرتے ہیں جی۔ یہاں پہ ہماری فیملی ہے، ان کو بھی کھلاتے ہیں۔ یہ جو جس کا مقدر ہے نا اس تک پہنچے گا، سب کھائیں گے تو انشاءاللہ دعا کریں گے ان میری بہت پیاری باجیوں کے لیے جنہوں نے یہ انتظام کروایا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔
चलें बाजी शुरू करें, सबको दें, खिलाएं माशाल्लाह। बड़े नमकीन है ना, 2 प्लेटां की बैठिया। सामने देखें भट्ठे पे पहुंच चुके हैं, चावल तकसीम करने के लिए यहाँ पे पहुंचे हैं। ये आप देख सकते हैं सूरज देखें गरूब होने को पहुंच गया है, लेकिन ये भाई जो है ना अभी तक काम कर रहा है। अब मेहनत ना करें तो बंदा कहाँ से खाए, लेकिन हम यहाँ पे आए हैं इनकी खिदमत करने के लिए। इनके लिए चावल पका के लेके आए हैं ताकि ये खाएंगे, इनके बच्चे खाएंगे, छोटे छोटे बच्चे इनके खाएंगे तो दुआ करेंगे। भाई को दे दें, 2 शापर दे दें, ये ले भाई दुआ करनी है बाजी के लिए। अल्लाह इन्होंने होर देवे, बाजी ने बहुत बहुत देवे, साढ़े गरीबां वास्ते मदद की है बाजी ने। निक्के निक्के बच्चे ने ते बड़ी औखी रोजी है, गर्मी में खप रहे हैं अस सारा दिन, नहीं देना राशन पानी का मदद करना साढ़े नाल, ठीक है। ते घर में काम नहीं हो रहा साढ़े को। अच्छा भाई पूरी पूरी नहीं थी नहीं भाई? नहीं पूरी नहीं थी पी भाई। अच्छा राशन दी पूरी नहीं थी पी, रात दिन कमाई दा बात भी निज़ाम नहीं चलता, निज़ाम नहीं चलता। अच्छा इंशाल्लाह ताला चावल वाले तक पहुंचा देते हैं, दुआ करनी है। राशन भी आसी इंशाल्लाह में भाई तक पहुंचे सा तो से दुआ करें, बड़ी मेहरबानी इंशाल्लाह। पहुंचो इस भाई के पास जो मेहनत कर रहे हैं। ये हमारा काम 24 घंटे का काम होता है, सुबह शाम काम करते हैं तब जाके घर का निज़ाम चलता है। राशन की अपील मैं इसीलिए कर रहा हूँ क्योंकि ये ज़रूरतमंद लोग हैं, हकदार हैं। आप इनके साथ तावन करेंगे, यकीन करें ये आपके लिए, आपके बच्चों के लिए दुआएं करेंगे। कोई अल्लाह का नेक बंदा इन गरीबों के साथ ज़रूर हेल्प करे। ये लें भाईजान, ये चावल आपके लिए बाजी ने दिए हैं, उनके लिए आपने दुआ करनी है, ठीक है? खुश है वे? बिल्कुल। चले माशाल्लाह, रोज़ी करें। पहुँचा हूँ इस भाई के पास, ये भी यहाँ पे मेहनत करते हैं, काम करते हैं, अपना रिज़्क़ हलाल कमाना खाना इबादत होती है। आप सामने देख सकते हैं सूरज गरूब होने को पहुँच गया है। रात के 2 बजे के काम पे लगे हैं, लेकिन अभी तक ये जा रहे हैं। क्या करें, अगर काम ना करें नहीं करेंगे तो घर का चूल्हा नहीं जलता, परेशानी होती है। चलें भाई, ये 2 शापर इस भाई को दे दें, एक और दे दें, ठीक है भाई? दुआ करनी है, अल्लाह भला। हाँ। पहुंचा हूँ एक और फैमिली के पास, ये सामने आप देख सकते हैं काम में मसरूफ़ हैं। 2 शापर भाई इनको दे दें, ये ले भाई दुआ करनी है, ठीक है? चलें पहुँचे इस चाचा जी के पास। ये देखें मेहनत कर रहे हैं, गर्मी में देखें निढाल हुए पड़े हैं बेचारे। अब ना काम करें तो फिर यही बात है कि परेशानी होती है। छोटे छोटे बच्चे हैं, परेशानी बहुत ज़्यादा, महंगाई का दौर है, सारा दिन रात मेहनत करते हैं तब जाके घर का चूल्हा जलता है। अल्लाह ताला कोई राशन की मदद मुझ तक पहुंचाएगा तो मैं इन गरीबों तक पहुंचाऊंगा इंशाल्लाह। जब ये इनके बच्चे रोटी खाएंगे तो इंशाल्लाह दुआ करेंगे। आदल दे दें, ये ले चाची दुआ करनी है, ठीक है ना? चले माशा। बाबा जी के पास पहुंचा हूँ, परेशान है बेचारे और कह रहे हैं मेरी आँखों का मसला है, मैंने आँखें बनवानी है लेकिन मेरे पास इतनी वसात नहीं है कि मैं आँखें बनवा सकूँ, बड़ी परेशानी है। सुनाए बाबा जी सूरत हाल? बिल्कुल, मैं अखा तो अनमुथाज हाँ, कोई करने वाला कोई नहीं, कोई कराने वाला कोई नहीं। माँ प्यो जल मर गया, पुत दियाँ जड़े अपने वक्रो वक्री है। मैं हूँ आबाजार हो गया, चलो सारी मेहरबानी, अल्लाह तुम होर दे, कोई मेरे थां ते कोई इमदाद कर दियो। चलो मैं किसी को अखा बनवा डॉक्टर को 2-4 रुपये मेरे को कोई नहीं गए जेल्ले भी मैं जाके किसी को आखा। अच्छा बाबा जी परेशान ना हो, अल्लाह ताला मदद मुझ तक पहुँचाएगा तो मैं आप तक पहुँचाऊंगा इंशाल्लाह। फिर आप आंखें बनवाइएगा, फिर दुआ कीजिएगा, इंशाल्लाह। चावल दे दें भाई, 1 शापर बाबा जी को दे दें, ये ले बाबा जी। पहुँच गया हूँ इस बच्चे के पास। गर्मी इतनी है कि मैं बता नहीं सकता। आप इस बच्चे के पीठ पे पसीना देख रहे होंगे, कितना पसीना आ रहा है, लेकिन ये रिज़्क़ हलाल कमाना खाना भी एक इबादत होती है। सारा दिन मेहनत करते हैं तब जाके निज़ाम चलता है, छोटे बड़े सब काम करते हैं तब जाके निज़ाम चलता है। तो अल्लाह ताला से इल्तिजा है, अल्लाह ताला कोई मदद पहुंचाए इंशाल्लाह, ताकि इनके साथ कोई राशन की हेल्प होगी तो इंशाल्लाह ये दुआ करेंगे। भाई शापर दे देंगे, ये ले बेटा दुआ कर दिए, ठीक है? मैं पहुंचा हूँ यहाँ पे, ये भाई काम कर रहे हैं, मेहनत करते हैं, सारा दिन मेहनत करते हैं, गर्मी बहुत ज़्यादा होती है तो हम लेके आए हैं, अल्लाह के नाम की खैरियत है, नियाज़ हुसैन इन तक पहुँचाने के लिए आए ताकि ये खाएँ, दुआ करें। भाई 3 शापर इनको, क्योंकि ये 3 बंदे हैं, एक वो भाई है, 2 ये हैं, इनको दे दें। 3 शापर इन्हें एक हवाले कर दें, ये उनको दे देंगे, ठीक है भाई? दुआ करें। ये 2 भाई आ गए, एक शापर इनको हवाले कर दें। चले माशाल्लाह, जल्दी करें। ये ले भाई दुआ करनी है, ठीक है? चले गया हूँ इस बाबा जी के पास। ये वो बाबा जी हैं जिसकी आँखें हमारी बहुत ही प्यारे बाबा जी, माँ जी और बाजी ने तावन किया था, इसकी आँखें बनी थी, आँखें इसकी बन गई थी, ठीक हो गया माशाल्लाह। आज अपने बच्चों की रोज़ी कमा रहा है। रिज़्क़ हलाल कमाना खाना इबादत होती है। तो चावल लेके मैं इन तक पहुँचा हूँ, इनके हवाले करता हूँ। सुनाए बाबा जी सूरत हाल, कैसी सूरत हाल? बेटा बड़ी परेशानियाँ ने, बहुत कर्जा हो गया है, आँख बनवाइए बैठे रहे हैं, बड़ी परेशानी है। माँ भी थोड़ी है बुढ़ी है,
ये भी नहीं कर सकती। लत्ता तो बैठी है इलाज जोगे कोई नहीं दे, लत्ता तो चीकदी बांधी है दी सदी पुत्र बीमार है उनदे चंबल है हत्थां पैरां ते साडे नाल कोई इमदाद कीती जावे। अस बहुत गरीब है, बाबा है तो एक मैं ते एक बच्चे ने छोटे छोटे। बड़ी परेशानी बेटा अल्लाह अच्छा परेशान हो इंशाल्लाह ताला। हमने आपके हुसैन दे सदके कोई साडे नाल मदद की थी। हमने अर्ज रखनी होती है बाबा जी अल्लाह ताला के सामने, और इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला कोई मदद भेजेगा तो आपकी अमानत होगी इंशाल्लाह, मैं आप तक पहुंचा दूंगा। ठीक है, अल्लाह ताला बाकी जो चीज़ मेरे पास है वो मैं आप तक आ गया हूँ पहुँचाने के लिए। आप उसको खाएं तो अपनी बेटी के लिए दुआ करें जिन्होंने आपके लिए भिजवाए। बहुत दुआ दे करांगे दें, बेटा। 2 शापर दे दें क्योंकि बड़ी फैमिली है, दुआ करनी है बाबा जी। बेटा जी बहुत दुआवां करांगे बेटी नु। हाँ जी बहुता देवे, असी बहुत गरीब हैं, साढ़े करन वाले बच्ची बहुत जवान है, लत्ता तो बैठी है चीकदी बांधी है, इलाज जोगे पैसे नहीं है। अल्लाह अकबर। अच्छा अल्लाह ताला मदद जी, पहुंचे अल्लाह इंशाल्लाह। मदद परेशान करे, थी ना अल्लाह ताला तो है ना, अल्लाह ताला जरूर मदद तो करे। बेटा है कोई मदद ही कर देवे अल्लाह दे नाम दी, बच्चे ये इलाज करावांगे उनदा दुआ देवांगे उन्हों। चल अल्लाह ताला जरूर जी, मदद करे, बड़ा- इसी वक्त इंशाल्लाह इलाज करे। ठीक बेटा। है, हम चावल लेके इस बाजी तक पहुंचे हैं, इनके हवाले करते हैं। बड़ी फैमिली है, 2 शापर इनको देते हैं। आदिल दे दें बेटा, इनके हवाले कर दें। ये ले बाजी, दुआ करनी है बाजी के लिए। अल्लाह पाक बाजी को बहु देवे, सेहत देवे, अल्लाह पाक को अपनी अमान च रखे, हाँ। अल्लाह पाक उन्हें बच्चों की जिंदगी रखे, आमीन अल्लाह बाजी, पाक को सोनी जिंदगी देवे, आमीन अल्लाह ताला सारे कबूल। किते मदद भेजेंदी अल्लाह को द्रेह देवे, इतना रंग लावे कि सारी सोच तो भी ज्यादा लावे, उनकी सोच तो भी ज्यादा लावे, उनको अल्लाह देंदा रहे, उसा को देंदी रहे, आमीन। गरीबों को देंदी रहे। पहुंचा हूँ आप सामने, आप देख सकते हैं जवान बच्ची है, ये मेहनत का काम है, वालदैन के साथ मिल के काम करते हैं, छोटे बड़े काम करते हैं तब जाके घर का निज़ाम चलता है। बड़ी परेशानी होती है, सारी फैमिली काम करती है तब जाके घर का निज़ाम चलता है। ले हैं बेटा, ले हैं चावल, ले आदिल बेटा दे दे, ये ले बाजी, अल्लाह ताला ने मदद की है आपके लिए, दुआ कर दो बाजी वास्ते। हाँ भैया के लिए बाजी के लिए बहुत बहुत दुआ करते हैं, हमारे बच्चों के लिए चावल भेजे, बाजी को बहुत बहुत अल्लाह दे। आमीन। हम गर्मी से काम करते हैं, हमसे राशन भी नहीं पूरा होता, गर्मी से छोटे छोटे बच्चे 11 सटन रहने, गर्मी से बहुत काम करते हैं, हम तामन करो बच्चे छोटे छोटे। ये जी राशन पानी हर फैमिली यही कह रही है, मैं जहाँ भी पहुँच रहा हूँ चावल देने के लिए यही फरियाद कर रहे हैं कि हमारा जो है ना घर का निज़ाम नहीं चलता, चूल्हे नहीं चलते, आप हमारे साथ तामन करें, दिन रात मेहनत करें, तब भी कहते हैं कि महंगाई की वजह से परेशान गर्मी है। से काम नहीं होता, छोटे छोटे इनके बच्चे हैं, अल्लाह की रजा खातर कहते हैं हमारे साथ राशन की मदद करें। आया है बस, बच्चे छोटे छोटे कहते हैं चाचू चावल ला के हम खाएंगे। हाँ हमारे घर दुआ की करनी है, चीज़ अल्लाह ताला राशन की दुआ मदद करे कर, सी। ठीक है, दुआ कर। बाजी के लिए दुआ कर। चले अल्लाह ताला कबूल। चावल देने के लिए, लेकिन ये बच्ची जो कह रही है ये कहती है कि चाचू मैं दुआ करना चाहती हूँ बाजियों के लिए। बेटा दुआ कर दो, इसको बड़ा अल्लाह को बहु देवे। आमीन आमीन। इसको बड़ा शौक है, कहती है मेरा क्लिप बनाओ, मैंने क्लिप बनाया, दुआ करिए अल्लाह ताला कबूल फरमाए। खुश हो बेटा। पहुंच गया हूँ इन बच्चों के पास, सारे बच्चे मैंने इकट्ठे कर लिए हैं, अब सबको जो है ना चावल तकसीम करते हैं। चले भाई, एक एक करके शापर सबको देते रहें। बेटा आप एक एक लेके जा अपने घर चले जाएं, एक एक लेके चले जाएं। ये बच्चे जी सब आए हैं, गरीब हैं, गरीब फैमिलियों से ताल्लुक़ है और सारे भट्ठा मजदूर हैं। ये बेचारे काम भी करते हैं सारा दिन अपने वालिदैन के साथ, और महंगाई इतनी है कि अब क्या करें, परेशानी होती है। दे दें भाई, दे दें, सबको दे दें, तकसीम कर दें, क्योंकि शाम होने वाली है, मगरिब की अजान का टाइम होने वाला है, तो इनको मिल जाएंगे तो ये खाएंगे तो दुआ करेंगे। दे दें, सबको दे दें, सब राजी होके जाएंगे माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। चले खत्म हो गए, चलें जी माशाल्लाह, जज़ा लेके जा रहे हैं, सब खुश होके जा रहे हैं। अल्लाह ताला इनके नसीब करे, खाना इनको नसीब करे, आमीन।